बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये पार्ट 5 है। आज हम आपकी खिदमत में किताब ला रहे हैं और सही आवाज ताशा मुसन्निफ असर नुमानी, पेशकश बुकशेयर पाकिस्तान ऑडियो लाइब्रेरी। दीगर मालूमात और मजीद किताबों के लिए आप राब्ता कर सकते हैं व्हाट्सएप नंबर 0333249573 या फिर कॉल नंबर 03002919 पर मोहम्मद अजहर लतीफ से। मौजूद ख़वातीन व हज़रात, हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट और शेयर करें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलें। मौजूद ख़वातीन व हज़रात, ये एक मुकम्मल किताब है और 158 सफ़ात पर मुश्तमिल है। तो आइए सुनते हैं पार्ट नंबर 5 सफ़ा नंबर 78 से। मुझे आपसे इख्तिलाफ है, अजरा ने जवाब दिया। दुनिया में मालो दौलत ही तो सब कुछ नहीं होता। मुमकिन है, मगर मैंने अभी तक किसी को नहीं देखा जिसका तर्ज अमल इसके बरअक्स हो। यह आपकी नजरों की कोताही भी तो हो सकती है। आपका मतलब है कि कोई है जो मुझसे मोहब्बत के लिए मोहब्बत करता है? जमील ने अजरा को गौर से देखते हुए कहा। इसका जवाब मुझसे मालूम करने की बजाय आप खुद ही तलाश करें तो ज्यादा बेहतर है। अजरा ने दूसरी तरफ मुंह फेरते हुए कहा और फिर जैसे चौंक कर बोली, अरे आप कुछ खा नहीं रहे हैं? ये आपकी नजरों की कोताही भी तो हो सकती है। जमील ने अजरा का जवाब दोहराया। दोनों एक दूसरे की तरफ देख के हंसने लगे। देखिए, बातों बातों में हमें एक जरूरी बात तो भूले ही जा रहा था। जमील ने एकदम चौंकते हुए कहा। कौन सी बात? अजरा ने पूछा। पहले ये बताइए कि डॉक्टर साहब आपकी बात किस हद तक मानते हैं? आपको मालूम होना चाहिए जनाब कि मैं उनकी इकलौती बेटी हूँ। अजरा कुछ तन कर बोली। बहुत खूब, जमील ने मुस्कुरा कर कहा। गोया मैं यकीन कर लूं कि अगर मैं कोई दरखास्त करूं तो आप उसे डॉक्टर साहब से मंजूर करा लेंगी। आप कुछ कहकर तो देखिए। ये तो आपने इस तरह कहा जैसे बात मुंह से निकालते ही मेरी मुरम्मत हो जाएगी। बड़े शरीर हैं आप। अजरा महजूब सी हो गई। बहरहाल मैं ये कहना चाहता हूँ कि अभी कल परसों डॉक्टर साहब के अस्पताल में मैंने एक स्टोर कीपर की जगह के लिए इश्तिहार देखा तो मैं वहां मुलाजमत के लिए पहुंच गया। जी हाँ, मुझे मालूम है। मेरे एक दोस्त हैं जमील साहब, उन्होंने इस पोस्ट के लिए अप्लाई किया है। मैं चाहता हूं कि आप डॉक्टर साहब से सिफारिश करके उनका तकर्रर करा दें। मैं समझ रही थी कि आप अपने लिए कहेंगे। अजरा ने कुछ ताज्जुब से कहा। आप भी तो शायद बीएससी करने के बाद अभी बेकार ही हैं या फिर आगे तालीम जारी रखने का ख्याल है? जहां तक मेरा सवाल है, मुलाजमत की जस्तजू में तो मैं भी हूं, जमील ने जवाब दिया। मगर आप उसे मेरी कमजोरी कह लें या कुछ और, मैं अपने बारे में सोचने से पहले अपने दोस्तों के बारे में सोचता हूं। अगर मेरी कोशिश से मेरे किसी दोस्त की जरूरत पूरी हो जाएगी तो मुझे उतनी ही मुसरत होती है जितनी अपनी किसी ख्वाहिश की पूरी होने पर। वाकई आप बड़े ही बुलंद किरदार नौजवान हैं, अजरा ने तारीफ की। आजकल दुनिया में इतना बेलोस कौन होता है जो दूसरों के लिए सोचे। वैसे मैं चाहती थी कि ये जगह आपको मिल जाए तो अच्छा है। वो क्यों? देखिए ना, अस्पताल हमारी कोठी से बिल्कुल करीब है। आप वहां तक आते तो मुझे उम्मीद होती कि भूले भटके यहाँ भी आ निकलेंगे और इस तरह आपके कलाम सुनने के ज्यादा मौके मिलते रहेंगे। अगर सिर्फ इतनी सी बात है तो आप जब चाहें मुझे काम से पकड़कर बुला सकती हैं। मैं हाजिर हो जाया करूंगा। गोया आप खुद से कभी नहीं आएंगे। बसरा चशम, मगर आप बात टाल रही हैं, जमील ने कहा। अगर आप इसी पर मुसर है तो जाइए, अपने दोस्त को इत्मीनान दिला सकते हैं कि उनका अपॉइंटमेंट हो गया। अजरा ने जवाब दिया। शुक्रिया, जमील ने कहा और उठकर खड़ा हो गया। अरे आप कहाँ चल दिए? अजरा ने चौंक कर कहा। अपने दोस्त को इत्मीनान दिलाने के लिए, जमील ने फौरन कहा। आपने भी कहा था ना कि जाइए। ओफो, शायरों से तो बात करना भी मुश्किल है, जुबान पकड़ लेते हैं। फिर आप जिसे कहें उसे पकड़ा करूं? जमील ने हंसकर कहा। गोया आप सारे काम मुझसे पूछ पूछ कर ही तो करते हैं। कोशिश तो यही कर रहा हूं। जमील मुस्कुराया, फिर फौरन ही कहने लगा। मजाक बरतरफ, अब इजाजत दीजिए, कुछ जरूरी काम भी है। फिर कब आइएगा? मेरा ख्याल है कि अब हफ्ते को मुशारे में ही मुलाकात होगी। अच्छा, खुदा हाफिज। खुदा हाफिज, अजरा ने जवाब दिया और जब तक जमील गेट से नहीं निकल गया उसे देखती रही। डॉक्टर अजीजुल हक साहब रात को खाने के फारिग होकर बिस्तर पर लेटे कोई किताब पढ़ रहे थे कि अजरा कमरे में दाखिल हुई।
डॉक्टर साहब के कुल 3 बच्चे थे, 2 लड़के और 1 लड़की। बीवी का इंतकाल आखिरी बच्चे की पैदाइश से 1 ही साल के अंदर हो गया था। उसके बाद हर चंद दोस्त अहबाब ने जोर दिया, मगर डॉक्टर साहब ने दूसरी शादी नहीं की थी। बड़ा लड़का इंग्लैंड में डॉक्टरी की तालीम मुकम्मल कर रहा था। उसके बाद अजरा का नंबर था और अजरा के बाद एक 7-8 साल की उम्र का लड़का तारिक था। इकलौती लड़की होने की वजह से अजरा की नाज बर्दारियां कुछ ज्यादा ही थी और डॉक्टर साहब उससे बेहद मोहब्बत करते थे। अब आप रात के वक्त भी ये मोटी मोटी किताबें पढ़ेंगे तो आराम किस वक्त करेंगे? अजरा ने डॉक्टर साहब के हाथ से किताब ले ली। डॉक्टर साहब ने चश्मा उतारकर गौर से बेटी की तरफ देखा, मुस्कुराए, चेकबुक मेज की दराज में रखी। उन्होंने कहा, जितनी रकम की जरूरत हो भर लो, मैं दस्तखत कर दूंगा। अजरा ठनकी, आप समझते हैं कि मैं अपने किसी काम के बगैर आपके पास नहीं आ सकती? आ तो सकती हो, मगर मेरे आराम का ख्याल तुम्हें अमूमन उस वक्त आता है जब कुछ पैसों की जरूरत हो। डॉक्टर साहब ने छेड़ा, जब आप खुद ही आराम से भागते हो तो कोई कहां तक आपका ख्याल रख सकता है? अजरा ने मसनूई गुस्से से कहा, कितनी मर्तबा कह चुकी हूं, अस्पताल के इंतजामी अमूर की देखभाल के लिए किसी मैनेजर को रख लीजिए, मगर आपने हर तरफ से अपने आप को बांध रखा है। फिर ये कि दिन हो या रात, जिस वक्त जिसका दिल चाहता है पकड़कर ले जाता है आपको। कम से कम इतना तो कर ही सकते हैं कि रात के लिए किसी डॉक्टर की ड्यूटी लगा दे। अच्छा भाई अच्छा, मान लिया कि हमारी बेटी को हमारा ख्याल है। डॉक्टर साहब ने जवाब दिया, अब तुम अपना काम बताओ और मुझे पढ़ने दो। एक जरूरी केस के सिलसिले में कुछ पॉइंट्स नोट करना है। आपने स्टोर कीपर की जगह के लिए किसी को रख लिया। अजरा फौरन मतलब पर आ गई। गोया हमारी बेटी घर के इंतजामात से आगे बढ़कर अस्पताल के मामलात में भी दिलचस्पी लेने लगी है। डॉक्टर साहब ने कुछ चौंक कर कहा, क्या आपसे मुतल्लिक हर मामले में दिलचस्पी लेना मेरा फर्ज नहीं है? जरूर है भाई, मगर तुम क्यों पूछ रही हो? पहले आप मेरे सवाल का जवाब दीजिए। अभी तक तो नहीं रखा है, मगर करीब करीब इरादा कर लिया है। तो फिर आप इस तकर्रर का इख्तियार मुझे दे दीजिए। मैं कल ऑफिस जाकर जिसे मुनासिब समझूंगी रख लूंगी। मगर बेटी, इंटरव्यू तो मैंने ले लिए हैं, तुम्हें कैसे मालूम होगा कि कौन सा उम्मीदवार उस जगह के लिए मौजू है? मुझे इंटरव्यू लेने की जरूरत नहीं, अजरा ने जवाब दिया। गोया तुम पहले से ही किसी को वो जगह देने का इरादा कर चुकी हो। जी हाँ। कौन है वो? जमील अहमद साहब, अजरा ने बताया। मुझे मालूम हुआ है कि उन्होंने दरखास्त दी है। क्या? डॉक्टर साहब बेख्तियार चौंक कर अजरा को देखने लगे। जमील, तुम्हारा मतलब है वो BA फेल? तुम इसे कैसे जानती हो? मैं उन्हें नहीं जानती। फिर तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि वो उस जगह का अहल है या नहीं? जिन साहब ने मुझसे जमील की सिफारिश की है वो किसी गैर अहल उम्मीदवार के लिए कह ही नहीं सकते। किसने सिफारिश की है? शाहिद साहब ने, अजरा ने बताया। वो बड़े अच्छे शायर हैं और उससे ज्यादा अच्छे इंसान हैं। मैं उन्हें बाहू भी जानती हूँ। तुम्हारा मतलब है उस शाहिद से तो नहीं जो इस्लामिया कॉलेज का स्टूडेंट था और इसी साल BSc इम्तियाजी नंबरों से पास किया है? जी हाँ, मगर वो तो खुद उस जगह का उम्मीदवार है। डॉक्टर साहब ने हैरत से कहा, मैं इसका इंटरव्यू ले चुका हूँ। एक लम्हे के लिए अजरा हैरत ज़दा रह गई। वो सोच रही थी शाहिद ने इसे ये बात क्यों नहीं बताई, मगर फौरन ही उसने उसकी तौजीह कर डाली। आप इसी से उनकी शरीफ तबीयत का अंदाजा लगा सकते हैं। वो बोली, गालबन उन्हें मालूम हो गया है कि आपने जमील साहब को मुस्तरद कर दिया है और उनकी तबीयत ने गवारा नहीं किया कि दोस्त की नाकामी के बाद खुद उस जगह के उम्मीदवार हो। वो मुझसे अपने लिए भी कह सकते थे, मगर उन्होंने दोस्त के मुफाद को ज्यादा अजीज रखा। मुझे ये सुनकर खुशी हुई है कि मैंने इंटरव्यू में उस लड़के के बारे में जो राय कायम की थी वो वैसा ही निकला। डॉक्टर साहब संजीदा लहजे में बोले, मगर बेटी, उसने दोस्ती के जज्बे में एक गलत आदमी की सिफारिश की है। जमील ज़हीन है और चालाक भी, मगर मुझे उसकी फितरत में एहसास जिम्मेदारी का फुकदान महसूस हुआ। वो स्टोर कीपर जैसी जिम्मेदारी को निभा ना सकेगा और इस जिम्मेदाराना जगह के लिए मुनासिब भी नहीं। मगर मैं शाहिद साहब से वादा कर चुकी हूँ। अजरा ने जिद की। जिद नहीं करते बेटे, डॉक्टर साहब ने नरम लहजे में समझाया। ये ऐसे मामलात हैं जिनके बारे में तुम बेहतर फैसला नहीं कर सकती। तो आप मेरी बात नहीं मानेंगे? अजरा ने रूठने के अंदाज में कहा। तुम जानती हो कि मैंने तुम्हारी जा और बेजा सभी जिद्दें पूरी की हैं, मगर इनका ताल्लुक मेरी या तुम्हारी जात से था। मैं ऐसे मामले में तुम्हारे गलत फैसले की तायद कैसे करूं जिसका नुकसान दूसरों को उठाना पड़े? अलबत्ता अगर तुम शाहिद के बारे में कहती
تو میں بلا تعامل آمادہ ہو جاتا۔ گویا آپ پہلے سے شاہد صاحب کو لینے کا فیصلہ کر چکے تھے؟ عذرا نے ایک دبی دبی سی مسرت کے ساتھ پوچھا۔ نہیں، بالکل فیصلہ تو نہیں کیا تھا، 2-4 اور اہل امیدوار بھی نگاہ میں تھے، ڈاکٹر صاحب نے کہا، مگر بہرحال یہ بات مانی جا سکتی ہے۔ تو پھر آپ یہی بات مان لیجئے اور اس پوسٹ پر شاہد صاحب کا تقرر کر دیجئے۔ اچھا بھئی، اچھا، اب تو مجھے کتاب دو اور بھاگ جاؤ یہاں سے، ڈاکٹر صاحب نے دوبارہ چشمہ لگاتے ہوئے کہا۔ نیا پیراگراف۔ اب بتائیے جناب، شاہد اپوائنٹمنٹ لیٹر جمیل کی ناک کے آگے نچاتے ہوئے بولا۔ یہ پوسٹ تو آپ کے بقول آپ کے نام الاٹ ہو چکی تھی۔ جمیل نے لیٹر پڑھ کر ایک ٹھنڈی سانس بھری۔ کوئی بات نہیں دوست، ملازمت مجھے ملی یا نہیں اس سے کیا فرق پڑتا ہے، یہ تو حساب دوستاں والی بات ہے۔ بہرحال مبارک ہو، مجھے بڑی خوشی ہوئی۔ میرا یوں بھی مستقل ملازمت کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، مگر تمہاری بات دوسری ہے، تمہارا وہاں کیریئر بن جائے گا۔ جی ہاں، انگور کھٹے والی بات کر رہے ہو؟ شاہد ہنسا۔ بڑے ہی زور و شور سے عذرا کو پھانسنے گئے تھے، مگر میں نے کہا تھا نا کہ وہاں تمہاری دال نہیں گلے گی، دیکھ لو وہی ہوا۔ قاعدے سے شرط ہار چکے ہو، اس لیے میری ایک بات ماننے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ دال تو ایسی گلے گی بھائی کہ تم منہ دیکھتے رہ جاؤ گے۔ جمیل لمحہ بھر کی سنجیدگی کے بعد پھر ہنسنے لگا تھا۔ بس اپنی 2-4 اچھی غزلیں اور دے دینا۔ تمہارا مطلب ہے کہ تمہیں اب بھی عذرا کو غزلیں سنانے کا موقع مل جائے گا؟ موقع؟ جمیل نے ایک کہکا لگایا۔ یار وہ تو میں نے کچھ ڈور کھینچ رکھی ہے، ورنہ عذرا تو یہ چاہتی ہے کہ میں ہر روز دن کا بیشتر حصہ اسے غزلیں ہی سناتا رہوں۔ میں نہیں مانتا، شاہد نے بے یقینی کے ساتھ کہا۔ تم جھوٹی سچی باتیں کرنے میں ویسے بھی ماہر ہو، مجھے کیا پتا کہ یہ بھی کوئی بے پر کی ہے یا نہیں۔ بھیا، یہ جو تمہیں نوکری ملی ہے نا، یہ بھی اسی جانب کا ہی صدقہ ہے۔ جمیل بولا۔ میں اچھی طرح سمجھ رہا ہوں کہ بات کیا ہوئی ہوگی۔ بہرحال اگر تمہیں یقین نہیں تو ہفتے کے دن میرے ساتھ چلنا، سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ لو گے۔ کیوں، ہفتے کے دن کیا ہے؟ شاہد نے حیرت سے پوچھا۔ ایک شاندار مشاہرہ جس میں یہ آپ کا خادم محض عذرا کے اصرار پر شریک ہو رہا ہے، جمیل نے ایک کہکا لگاتے ہوئے بتایا۔ مشاہرہ واقعی شاندار تھا۔ انجمن خواتین بڑے بڑے لوگوں کی بیگمات کا ایک ادارہ تھا، جس کا مقصد اگرچہ بیگمات کے لیے پبلسٹی حاصل کرنے کے علاوہ کچھ اور نہیں تھا، لیکن ظاہر داری کے لیے ایک تو اسکول اور انڈسٹریل ہوم بھی اس کے زیر اہتمام چل رہے تھے، مگر بیگمات کی سرگرمیوں کا زیادہ زور آرٹ نمائشوں، رقص و سرود کے مظاہروں اور مینا بازاروں کے انعقاد پر مرکوز رہتا تھا۔ یہ سالانہ مشاعرہ بھی ان سرگرمیوں میں سے ایک تھا، اور چونکہ سرکاری سرپرستی حاصل تھی اس لیے ملک گیر پیمانے پر ہوا کرتا تھا۔ ڈاکٹر عزیز الحق کی وجہ سے عذرا بھی انجمن خواتین کی خاصی معروف اور مصروف کارکن تھی۔ صدر، نائب صدر اور سیکرٹریوں کی جملہ اقسام کے عہدے تقسیم ہو چکے تھے، اس لیے اسے مجلس عاملہ کا رکن بنا لیا گیا تھا۔ اس کی کوششوں سے جمیل کو بھی شاہد کے نام کی حیثیت سے باحثیت شاعر شریک ہونے کا دعوت نامہ بھجوا دیا گیا، اور یہ بھی اسی کا اثر تھا کہ جب مشاعرہ شروع ہوا تو اسٹیج سیکرٹری نے شاہد یعنی جمیل کو مقامی نو اور موضوع کے ساتھ بھگتانے کی بجائے ہاں سے مشہور شاعروں کی فہرست میں 7ویں 8ویں نمبر پر رکھا تھا۔ شاہد نے اس موقع کے لیے جمیل کو اپنی 3-4 بہترین غزلیں لکھ کر دے دی تھیں، جنہیں جمیل نے ترنم کے مختلف دھنوں کے ساتھ پہلے سے کئی مرتبہ ریہرسل کر کے کافی پختہ کر لیا تھا۔ شاہد خود بھی اس کے ساتھ آیا تھا، اور چونکہ ایک شاعر کے ساتھ آیا تھا اس لیے اگلی صفوں میں بیٹھنے کا موقع بھی حاصل تھا۔ یہ دونوں مشاعرے کے پنڈال میں پہنچے تو عذرا انہیں باہر ہی بےتابی سے انتظار کرتی ہوئی مل گئی تھی۔ وہ سفید ساڑی باندھ کر آئی تھی۔ شاہد نے آج اسے پہلی مرتبہ دیکھا تھا، اور اگر اس کی فطری شرافت مانے نہ ہوتی تو دل یہ چاہ رہا تھا کہ اسے مسلسل دیکھے ہی جائے۔ جمیل بے شمار لڑکیوں کے ساتھ اپنے رومان کی داستانیں اسے سنا چکا تھا، خود شاہد بھی کتنی ہی مرتبہ اس کی اس آوارہ گردی میں بادل نہ ہانستا شریک ہونے پر مجبور ہوتا رہا، مگر آج اسے پہلی مرتبہ اپنے دل میں ایک کسک محسوس کی، اور بے اختیار یہ چاہا کہ کاش جمیل اس عذرا سے نہ ملا ہوتا۔ جمیل نے عذرا سے شاہد کا تعارف کرایا۔ ان سے ملی، وہ بولا، یہ ہے مسٹر جمیل احمد، وہ BA فیل امیدوار جن کے لیے آپ نے سفارش کی تھی۔ شاہد جمیل کے مقابلے میں کہیں زیادہ وجی اور جاذب توجہ شخصیت کا مالک تھا۔ عذرا نے اسے دیکھا اور کچھ مبہوت سی ہو گئی۔
ڈاکٹر صاحب نے جن الفاظ میں جمیل کا ذکر کیا تھا انہیں سن کر عذرا نے کوئی اچھا تاثر قائم نہیں کیا تھا اس کے بارے میں، مگر وہ اس وقت جس جمیل کو اپنے سامنے دیکھ رہی تھی وہ تو کوئی اور ہی معلوم ہوتا تھا۔ جمیل ایک ہی گھاگ تھا، نہ جانے کتنی لڑکیوں سے واقف تھا، نگاہوں کو پہچانتا تھا۔ ایک دم سے اسے احساس ہوا کہ اگر کہیں عذرا کو معلوم ہو جائے کہ جس کی شاعری پر وہ وارفتہ ہو رہی ہے وہ شاید یہی ہے، تو پلٹ کر وہ جمیل کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کرے گی۔ آپ سے مل کر خوشی ہوئی، عذرا نے واقعی خوش ہوتے ہوئے کہا، مگر ایک بات ہے، نہ جانے کیوں آپ کو دیکھ کر یہ بات سچ معلوم نہیں ہوتی کہ آپ BA پاس نہیں کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، جمیل نے بڑی ہی صفائی سے کہا، کچھ لوگ BSc ہو کر بھی جاہل نظر آتے ہیں جیسے کہ میں، اور کچھ لوگ ہر کلاس میں فیل ہوتے ہیں مگر پھر بھی جمیل صاحب کی طرح سند یافتہ دکھائی دیتے ہیں۔ ایمانداری کی بات ہے، عذرا نے ایک ہلکے سے کہکے کے ساتھ جواب دیا کہ جب غزالہ نے بتایا کہ آپ نے فرسٹ ڈویژن میں BSc پاس کیا ہے تو مجھے یقین نہیں آیا تھا۔ اس کے معنی یہ ہے کہ کسی کے بارے میں آپ کا پہلا تاثر بڑا ہی حقیقت آفریں ہوتا ہے، شاعر نے مزاحیہ لہجے میں کہا۔ جی ہاں، بہت زیادہ، جمیل نے کہکا لگاتے ہوئے تائید کی۔ اچھا آئیے آپ لوگ چل کر اندر بیٹھیے، عذرا نے بھی مسکراتے ہوئے کہا۔ شاہد کو چوتھی صف میں جگہ ملی تھی، پنڈال پورا بھر چکا تھا مگر اس کے باوجود لوگ برابر چلے آ رہے تھے۔ مشاعرہ وقت مقررہ سے صرف آدھے گھنٹے بعد ہی شروع ہو گیا۔ ابتدا میں بڑی ہوٹنگ ہوئی مگر آہستہ آہستہ رنگ جمتا گیا۔ کافی دنوں کے بعد ایک سلیقے کا مشاعرہ ہو رہا تھا اور لوگ ٹکٹ لے کر سننے آئے تھے، اس لیے شروع کے 2-4 شاعروں کے بعد ذرا سنجیدہ ہو گئے۔ تقریباً 11 بجے بعد شاہد کا نام پکارا گیا اور جمیل نے اسٹیج پر آ کر اس طرح جیسے زندگی بھر مشاعروں میں کلام ہی سناتا رہا ہے، بڑی ہی شاعرانہ اداکاری سے شاہد کی غزل سنانا شروع کی۔ مطلع نہیں تہلکا مچا دیا اور پھر تو ہر شعر پر وہ داد ملی کہ بڑے بڑے جگادری شاعروں کا رنگ پھیکا پڑ گیا۔ لوگ کرسیوں سے اچھل پڑے تھے، ایک ایک شعر کے ایک مرتبہ پڑھوایا جا رہا تھا۔ شاہد نے پہلی مرتبہ محسوس کیا کہ داد کا نشہ کیا ہوتا ہے۔ اگرچہ وہ اسٹیج پر موجود نہیں تھا مگر ظاہر تھا کہ غزل اسی کی تھی اور جمیل کو جو داد مل رہی تھی اس کا اصل مخاطب وہی تھا۔ ایک غزل ختم ہوئی تو لوگوں نے ایک اور کا شور مچایا۔ سیکرٹری مشاعرہ نے ایک بڑے شاعر کا نام پکارا مگر لوگ کچھ سننے کے لیے تیار ہی نہیں تھے۔ شاعر صاحب نے بھی خوٹ ہونے سے بہتر یہی خیال کیا کہ خود جمیل سے ایک غزل سنانے کی فرمائش کریں۔ چنانچہ جمیل کو ایک غزل اور سنانا پڑی۔ اس کے بعد بھی لوگوں نے اس وعدے پر جان بخشی کی کہ آخر میں اسے ایک مرتبہ پھر بلایا جائے گا۔ اس کے بعد دوسرے ماہر الکلام شعرا کا نمبر تھا اور انہوں نے بہترین غزلیں بھی سنائیں۔ بے تحاشا داد بھی ملی مگر جو رنگ جمیل پیدا کر گیا تھا وہ کسی اور کے نصیب میں نہ آ سکا۔ تقریباً 1 بجے مشاعرے کی کاروائی اختتام کو پہنچی۔ عذرا اپنی کار میں آئی تھی، اسے جمیل اور شاہد دونوں کو ان کے گھروں چھوڑنے کی پیشکش کی اور تمام راستے کار ڈرائیو کرتے ہوئے اس کی زبان پر شاہد کی غزلوں کا ہی ذکر رہا۔ شاہد کا گھر پہلے پڑتا تھا۔ اسے اتارنے کے بعد جمیل اور عذرا روانہ ہوئے تو عذرا ایک مرتبہ پھر اس کی شاعری پر گفتگو کرنے لگی۔ میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ اگر آپ 2-4 مشاعروں میں بھی شریک ہو جائیں تو لوگ آپ کو کہیں سے کہیں پہنچا دیں گے۔ اب آپ نے دیکھ لیا کہ اپنے آپ کو چھپا کر آپ اپنے مداحوں پر کتنا ظلم کر رہے تھے۔ مگر سوال یہ ہے کہ 1-2 گھڑی کی واہ واہ سے حاصل بھی کیا ہے؟ جمیل نے کہا، شاعری میرے لیے محض اپنے شوق کی چیز ہے اور میں اسے اسی حد تک ہی رکھنا چاہتا ہوں، مگر میں آپ کو ایسا نہیں کرنے دوں گی۔ عذرا نے کہا، حیرت ہے آپ کو ابھی تک اس بات کا اندازہ نہ ہو سکا کہ قدرت نے آپ کو کتنی بے پناہ شعری صلاحیت عطا کی ہے۔ آپ جسے محض اپنے شوق کی چیز کہہ رہے ہیں، میں اسے اپنے تصور میں عنقریب پورے ملک کے گوشے گوشے میں گونجتے محسوس کر رہی ہوں۔ یہ معمولی ملازمت آپ کا مستقبل نہیں ہے، مگر سوال یہ ہے کہ خود آپ کے بقول میں ابھی سرے سے ہی شاعر ہی نہیں ہوں تو آپ مجھے مستقبل کے یہ سہانے خواب کیوں دکھا رہے ہیں؟ آپ ابھی تک غزالہ کے یہاں میرے برتاؤ کو نہیں بھولے ہیں۔ عذرا افسردہ ہو کر بولی، میرا اشارہ اس طرف نہیں تھا۔ تو پھر اس کے دوسرے دن اپنی کوٹھی میں ہونے والی گفتگو میں آپ نے محبت اور شاعری کو لازمی جز قرار دیا تھا کہ اس کے بغیر آدمی شاعری نہیں کر سکتا اور نہ ہی شاعر بن سکتا ہے۔ یہ میں نے ایک عام بات دہرائی تھی، اپنا نظریہ نہیں بیان کیا تھا۔ عذرا کچھ شرما گئی، مگر شراب نہ سہی۔ محبت واقعی ایک ایسی چیز ہے جو شاعری میں رنگینی اور مٹھاس پیدا کر دیتی ہے۔
جمیل نے کہا، اگر آپ کے مشورے کے مطابق میں سنجیدگی سے شاعری کی طرف توجہ دوں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ میں اب محبت کرنے کے لیے کسی کو تلاش کروں۔ میرا تو خیال تھا کہ آپ اب تک تلاش کر چکے ہیں، مگر اس تلاش کے کیا حاصل جسے آدمی اپنا نہ کہہ سکے؟ آپ نے سنا نہیں، کہنے والے کی زبان کون روک سکتا ہے؟ عذرا شریر لہجے میں بولی، مگر میں بہت ہی خوددار ہوں عذرا، اپنی بات کھونا نہیں چاہتا۔ جمیل بڑا ہی سنجیدہ نظر آ رہا تھا کہ کس نے کہا کہ آپ اپنی بات کھو دیں گے؟ کسی نے یہ بھی تو نہیں کہا کہ میری بات رکھ لی جائے گی۔ چلیے تو کسی نہ کسی طرف سے میں آپ کو یہ یقین دلا سکتی ہوں، عذرا نے سر جھکاتے ہوئے جواب دیا۔ سچ عذرا؟ جمیل نے ہاتھ بڑھا کر عذرا کے دونوں ہاتھ تھام لیے۔ نہیں، جھوٹ۔ تو کیا میں اسے اپنی خوش نصیبی سمجھوں اور میں اپنی خوش نصیبی پر یقین کر لوں؟ جمیل نے کچھ اور قریب ہونے کی کوشش کی۔ ضرور، مگر میں محبت کو بہت ہی مقدس چیز خیال کرتی ہوں۔ عذرا نے نرمی سے ہاتھ چھڑا لیے۔ اس پہیلی کا مطلب کیا ہوا؟ جمیل کو شاید اس رد عمل کی توقع نہیں تھی۔ محبت کا قانونی اور اخلاق کی تحفظ۔ عذرا نے چہرے پر پھیلی ہوئی سرخی کے ساتھ کہا، تمہارا مطلب ہے شادی؟ جمیل نے جھک کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، ڈاکٹر صاحب مان جائیں گے؟ ابا جان آپ سے بہت ہی متاثر ہیں، صرف ملازمت کی حد تک، آپ کہہ کر تو دیکھیے۔ عذرا بری طرح شرمائے جا رہی تھی۔ تم کہتی ہو تو قسمت آزمائی کر لوں گا، جمیل بولا، مگر فرض کرو انہوں نے انکار کر دیا تو؟ وہ ایسا نہیں کر سکتے، لیکن کر دیا تو؟ جمیل نے بڑے ہی معنی خیز لہجے میں کہا، بغاوت کا حوصلہ رکھتی ہو؟ اگر اس کا وقت آیا تو آپ مجھے کم ہمت نہیں پائیں گے۔ بس میں یہی یقین کرنا چاہتا تھا، جمیل نے باہر دیکھتے ہوئے کہا۔ آپ نے سروس جوائن کر لی؟ اچانک عذرا نے پوچھا۔ خوب یاد دلایا۔ میں اسی سلسلے میں ایک بات کہنے والا تھا کہ میں نے سروس تو جوائن کر لی ہے، مگر آپ مجھ سے ملنے آنے یا فون کرنے کی زحمت نہ کیجیے گا۔ کیوں؟ میں اپنی محبت کو افسانہ نہیں بنانا چاہتا، جمیل مسکرا کر بولا۔ ایک فون یا ایک ملاقات اور پورا اسپتال یہ سوچ رہا ہوگا کہ ڈاکٹر عزیز الحق کی بیٹی اور ایک معمولی اسٹور کیپر پر اتنی مہربان کیوں ہے؟ ضرور کوئی بات ہے۔ نیا پیراگراف۔ جمیل نے لڑکیوں سے اپنے تعلقات کو کبھی سنجیدگی سے نہیں سوچا تھا۔ وہ کہتا تھا کہ لوگوں کو جو مزہ مچھلی کے شکار میں آتا ہے وہی مجھے مزہ کسی نئی لڑکی کو پھنسانے میں آتا ہے۔ چارہ ڈال کر کانٹا پھینک دیا اور اب کر رہے ہیں انتظار کہ مچھلی کب کانٹا نکلتی ہے۔ اس نے کانٹا نکلا تو پھر ایک دلچسپ کشمکش شروع ہو گئی۔ شکاری ڈھیل دے رہا ہے، مچھلی یہ سمجھ کر بھاگ رہی ہے کہ اب بچ نکلی، مگر فوراً ڈور کو جھٹکا لگتا ہے، ایک ٹیس سی اٹھتی ہے اور مچھلی سوچتی ہے کہ اگر وہ آزاد ہے تو پھر یہ ہلچ کیسی ہے، اور اسی وقت شکاری ڈور کھینچنا شروع کر دیتا ہے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی مچھلی ڈور میں بندھی ہوئی شکاری کی طرف کھینچی چلی جاتی ہے۔ اچانک پھر تڑپ کر ایک پلٹا کھاتی ہے اور شکاری ڈور ڈیلی چھوڑ دیتا ہے۔ ایک وجہ تھی کہ جب تک کوئی لڑکی اس سے بھاگتی تھی وہ اس کا پیچھا کرتا تھا، اور جہاں کسی لڑکی نے کشمکش چھوڑ کر ہتھیار ڈالے اور اس کی دلچسپی ختم، ایک دو ملاقاتوں تک اسے گوارا کرتا اور پھر یوں ذہن سے نکال پھینکتا جس طرح کوئی کپڑوں سے گرد جاڑ دیتا ہے۔ اب تک صرف دو لڑکیاں ایسی ملی تھی کہ جمیل کو شکار کرنے کے ساتھ ساتھ شکار ہونے کا بھی احساس پیدا ہوا تھا، ایک فوزیہ اور دوسری عذرا۔ فوزیہ کے بارے میں تو وہ ابھی تک ایک بے نام سے احساس شکست میں مبتلا تھا کہ وہ آئی بھی اور نکل بھی گئی، مگر عذرا بالکل اس کی مٹھی میں تھی، اور جمیل سنجیدگی سے سوچ رہا تھا کہ اگر وہ اس سے سچ مچ شادی کر ہی لے تو کیا نقصان ہے۔ اس میں شک نہیں کہ احمد علی صاحب کی مالی حیثیت اچھی خاصی تھی، لیکن وہ اپنا مستقبل بزازی سے وابستہ نہیں کر سکتا۔ دوسری طرف ڈاکٹر عزیز الحق اتنے بڑے ہسپتال کے مالک ہیں، اب تک لاکھوں روپے کا تو بینک بیلنس ہو چکا ہوگا۔ ہسپتال اور لاکھوں کے بیلنس کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جائے تب بھی بات لاکھوں میں رہتی ہے، مگر پریشانی یہ تھی کہ خود اس کے والدین اس شادی کے لیے آمادہ نہیں ہو سکتے تھے، بالکل پرانے زمانے کے دکیانیسی بزرگوں کی طرح۔ اور اس کی ماں نے تو بچپن سے ہی اس کی منگنی اختر یارہاں جوتے والوں کی لڑکی سے کر دی تھی، اور یہ اختر یارہان جوتے والے احمد علی صاحب کے عزیز ترین دوستوں میں شامل تھے جو کسی دوسرے شہر میں جوتوں کا کاروبار کرتے تھے۔ اگر اس نے عذرا سے شادی کرنے کا اشارہ بھی کیا تو گھر میں قیامت برپا ہو سکتی تھی۔ احمد علی صاحب ان لوگوں میں سے تھے جو اپنی بات کے پیچھے اکلوتے بیٹے کو بھی بڑی خوشی سے قربان کرنے پر آمادہ ہو جاتے۔ پریشانی یہی نہیں تھی
کہ جمیل کو صرف اپنے والدین کی طرف سے مخالفت کا اندیشہ ہو۔ اسے یقین تھا کہ کسی جادو کے زور سے وہ احمد علی صاحب کو آمادہ کر بھی لے، تو ڈاکٹر عزیز الحق سے قطعاً یہ امید نہیں تھی کہ وہ جمیل کو ہی شرف دامادی بخشنے پر تیار ہو جائیں۔ تیسری پریشانی خود عذرا کی طرف سے بھی ممکن تھی۔ شاہد کے نام اور اس کی شاعری نے ایسی الجھن پیدا کرتی تھی کہ اس کا صاف ہونا خود عذرا کے صاف ہونے کے مترادف بن سکتا تھا۔ اسے افسوس ہو رہا تھا کہ عذرا کو بھی اس نے اپنی صلاحیتوں کے بل بوتے پر کیوں نہیں جیتا، اس کے لیے شاہد کا سہارا کیوں لیا، مگر ساتھ ہی وہ محسوس کر رہا تھا کہ عذرا ایسی لڑکی نہیں تھی جو کسی اور کی طرح اس کے قابو میں آ سکتی۔ وہ غزالہ کے ہاں اس کا پہلا رد عمل دیکھ چکا تھا، اور پھر مشاہرے میں شاہد اور عذرا کی ملاقات کا منظر بھی اس کے ذہن میں چپ کر رہ گیا تھا۔ نہیں، وہ اس بات کی ہمت نہیں کر سکتا تھا کہ عذرا پر اصل حالات کا انکشاف کر کے اسے ہاتھ سے کھونے کا خطرہ مول لے۔ عجیب اتفاق تھا کہ شاہد عذرا ہی کے معاملے میں اس سے شرط بھی لگا بیٹھا تھا۔ اب عذرا کے ہاتھ سے جانے کا مطلب شرط ہار جانے کی شرمندگی نہیں، جمیل کی انا اور اس کے پندار کی شکست تھی، اور جمیل شرط ہار جانا تو برداشت کر سکتا تھا مگر شکست تسلیم کرنے کو تیار نہیں تھا۔ کئی دن تک وہ اس مسئلے پر سر کھپاتا رہا، یہاں تک اس کے چالاک ذہن نے ایک اسکیم تیار کر ہی لی۔ آپ ہی آپ اس کے ہونٹوں پر ایک مسکراہٹ آ گئی اور وہ کپڑے تبدیل کر کے گنگناتا ہوا اپنے دوست مشتاق کی طرف چل دیا، جس کی دکان پر ریڈیو، ٹیلی ویژن اور ٹیپ ریکارڈر وغیرہ مرمت ہوتے تھے اور فروخت ہوتے تھے۔ نیا پیراگراف۔ ڈاکٹر عزیز الحق کے پرائیویٹ آفس کے دروازے پر کھڑے ہوئے چپراسی نے بڑے ہی غور سے لمبی داڑھی والے بڑے میاں کو دیکھا، جو ایک ہاتھ میں چھوٹا سا اٹیچی کیس اور دوسرے ہاتھ میں ملاقاتی کارڈ پکڑے اینکو کی شیشو کے پیچھے آنکھیں جھپکا رہے تھے۔ اماں تم آدمی ہو یہ چپراسی؟ بڑے میاں نے کہا، تم سے کہہ رہا ہوں کہ کارڈ لے جاؤ مگر تم سنتے ہی نہیں۔ جناب میں آپ کا کارڈ ڈاکٹر صاحب کو دے کر آیا ہوں، چپراسی نے جواب دیا، مگر وہاں ایک صاحب پہلے سے بیٹھے ہیں، جب تک وہ چلے نہیں جاتے ڈاکٹر صاحب آپ کو کیسے بلا سکتے ہیں؟ اماں تو کہ میں ان کے سر پر بیٹھنے جا رہا ہوں۔ بڑے میاں بگڑے، کوئی صاحب بیٹھے ہیں تو بیٹھے رہیں، میں دوسری کرسی پر بیٹھ جاؤں گا۔ وہ بات کر رہے ہیں تو میں اتنا بد تہذیب نہیں ہوں کہ ان کی باتوں میں دخل دوں، یا پھر تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ ڈاکٹر صاحب کے دفتر میں آنے والوں کے لیے اور بیٹھنے والوں کے لیے صرف ایک ہی کرسی رکھی ہے؟ بڑے آدمی کو قاعدہ ہوتا ہے صاحب کہ جب تک ایک ملاقاتی سے بات نہیں کر لیتے دوسرے کو نہیں بلاتے۔ چپڑاسی نے سمجھانے کی کوشش کی۔ اچھا تو پھر کم سے کم یہ کارڈ ہی دے آؤ۔ ایک کارڈ دے تو آیا ہوں۔ اماں تو پھر کیا ہوا، ایک اور دے آؤ، میرے پاس کوئی کارڈوں کی کمی ہے؟ چپڑاسی حیران ہوا کہ ان بڑے میاں کو کیسے سمجھائے۔ وہ کوئی جواب سوچ ہی رہا تھا کہ اندر بیٹھے ملاقاتی نے باہر آ کر اس کی مشکل آسان کر دی۔ جائیے صاحب، وہ بولا، یہ دوسرا کارڈ اب خود ہی جا کر دے آئے۔ بڑے میاں اٹیچی کیس سنبھالے ہوئے ڈاکٹر صاحب کے دفتر میں داخل ہوئے۔ السلام علیکم، انہوں نے دروازے سے ہی نعرہ لگایا۔ وعلیکم السلام، ڈاکٹر صاحب نے جواب دیا اور کرسی کی طرف اشارہ کر کے بولے، بیٹھیے۔ اماں بیٹھوں گا نہیں۔ بیٹھوں گا نہیں تو اتنی ضروری باتیں کیا کھڑے کھڑے ہی کرتا رہوں گا؟ بڑے میاں نے کمال بے تکلفی سے اٹیچی کیس اپنے سامنے میز پر رکھا اور خود کرسی پر بیٹھ کے اٹیچی کیس رکھنے کے لیے میز سے کچھ ضروری چیزیں انہیں ایک طرف ہٹانا پڑی۔ اسے نیچے رکھ دیں تو بہتر ہے، ڈاکٹر صاحب نے کہا۔ ڈاکٹر صاحب کا مطلب اٹیچی کیس سے تھا، مگر بڑے میاں نے پین سٹینڈ، ایش ٹرے، پیپر ویٹ اور دوسری چیزیں جو انہوں نے سمیٹی تھی اٹھا کر قریب کی کرسی پر رکھ دی۔ اماں ڈاکٹر آدمی سمجھدار معلوم ہوتے ہو، وہ بولے، میں بھی یہی سوچ رہا تھا۔ فرمائیے کیسے آنا ہوا؟ ڈاکٹر صاحب نے مزید وقت ضائع کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ اماں سیدھا ہوائی جہاز سے چلا رہا ہوں، برہودار نے تار دے کر بلوایا ہے۔ تو برہودار کہاں ہیں؟ انہیں ساتھ نہیں لائے؟ ڈاکٹر صاحب غالباً یہ سمجھے کہ تار کسی بیماری کے سلسلے میں دیا گیا ہوگا۔ وہ تو بہت ہی ضد کر رہا تھا ساتھ آنے کے لیے، مگر میں نے کہا کہ پہلے مجھے جا کر تو بات کر لینے دو۔ بڑے میاں نے داڑھی پر ہاتھ پھیرتے ہوئے جواب دیا، اچھا تو آپ ہی فرمائیے کہ کیا بیماری ہے صاحبزادے کو؟ ڈاکٹر صاحب نے اکتائے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ بیماری؟ بڑے میاں چونکے مگر فوراً ہی ایک فلک شگاف کہہ لگاتے ہوئے بولے، اماں ڈاکٹر آدمی پر مذاق ہو۔ انہوں نے ایک اور کہکا بلند کیا، باخدا تم نے خوب کہا، یہ محبت واقعی ایک بیماری ہی ہوتی ہے۔ کیا مطلب؟ ڈاکٹر صاحب نے حیرت سے پوچھا۔ اماں مطلب مجھ سے کیا پوچھتے ہو؟ پوچھو ان برہودار سے جو تمہاری صاحبزادی کی محبت میں مبتلا ہو چکے ہیں اور مجھے تار دے کر بلایا ہے کہ شادی کروں گا تو ڈاکٹر عزیز الحق کی بیٹی سے، ورنہ زہر کھا لوں گا۔ کیا؟ ڈاکٹر صاحب کے ہاتھ سے قلم گر پڑا۔
आखिर आप हैं कौन और क्या चाहिए आपको? मैं उसके लिए चपड़ासी से कह रहा था कि एक कार्ड और ले जाओ। बड़े मियाँ ने संभल कर जवाब दिया, बहरहाल मेरा नाम अहमद अली खान है और मैं बरहुदार जमील सलमा का वालिद बरगुज़ार हूँ और तुम्हारी बेटी अजीजी अजरा से अपनी बेटी की शादी करना चाहता हूँ। खानदानी इतबार से हालिस पठान हूँ, माली इतबार से गवर्नमेंट की ठेकेदारी में लाखों कमाया है और इस वक्त भी तुम्हारी दुआ से 3 जाती मकान और 40-45 लाख का नकद बैंक बैलेंस रखता हूँ। जहाँ तक बरहुदार का ताल्लुक है तो इसी साल बीए में फेल हो चुका है, मगर उसे यूं भी पास होने की कतन जरूरत नहीं थी कि खुदा का दिया हुआ सब कुछ घर में मौजूद है। तुम्हारी लड़की को खाने पीने की कोई तकलीफ नहीं होगी। अब बोलो क्या कहते हो? आपका मतलब है वो जमील जिसने मेरे अस्पताल में मुलाजमत की दरखास्त दी थी? हमाकत की थी उस गधे ने, बड़े मियाँ ने जवाब दिया। और पता है मैंने पूछा तो उसने क्या जवाब दिया? कहने लगा, अजरा के करीब रहना चाहता हूँ, माफ कीजिए मुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं। अपनी बेटी का हाथ उस लावाली नौजवान के हाथ में नहीं दे सकता। तो मेरे हाथ में दे देना, मैं उसके हाथ में दे दूंगा, बात एक ही है। बड़े मियाँ ने दाढ़ी पर हाथ फेरा। जी नहीं, मैं कह चुका हूँ कि मुझे ये रिश्ता बिल्कुल मंजूर नहीं है, डॉक्टर साहब ने सख्त लहजे में कहा। जमील लखपति बाप का बेटा है, शादी दौलत से नहीं की जाती। बरहुदार बेहतरीन शायर भी हैं और कहता है कि अजरा उसकी शायरी पर जान देती है। मैं शायरी को बकवास ख्याल करता हूँ और मेरी निगाह में आजकल के सर फिरे नौजवान बंदूक से ज्यादा निकम्मी और कोई महलूक नहीं है। जहाँ तक अजरा का ताल्लुक है, आप इस पर बहुतान लगा रहे हैं। मेरी बेटी इतनी कमअक्ल हरगिज नहीं हो सकती, मगर वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। ये मोहब्बत नहीं, हमाकत है। मैं इस हमाकत की इजाजत नहीं दे सकता। ये मोहब्बत नहीं, हमाकत है और मैं इस हमाकत की इजाजत नहीं दे सकता। हाँ, बरहुदार जमील और बरहुदारी, मेरा मतलब है अजरा जहर खा के मर जाएं। अव्वल तो मुझे बिल्कुल यकीन नहीं है कि जमील ने अजरा के मुतल्लिक जो कुछ आपसे कहा है वो सच है। डॉक्टर साहब इंतहाई गुस्से से बोले, लेकिन अगर ये सच भी हो तो मैं अपने हाथ से अजरा को गोली तो मार सकता हूँ, मगर उसकी शादी जमील से नहीं कर सकता। अम्मा डॉक्टर, मुझे ऐसा मालूम होता है कि तुम अब तक आदमियों का नहीं जानवरों का इलाज करते रहे हो, बड़े मियाँ ने गर्दन हिलाते हुए कहा। इतना नहीं जानते कि आजकल बुजुर्गों की बुजुर्गी का भरम उस वक्त तक कायम रहता है जब तक वो बेचूचरा औलाद के कहने पर अमल करते रहते हैं। जरा सोचो, अगर अजीजा अजरा तुम्हारे मुंह पर कह दे कि वो जमील से मोहब्बत करती है और सिर्फ उसी से शादी करेगी तो तुम्हारी कितनी इज्जत रह जाएगी। अगर अजरा ने इस बेहयाई का मुजाहरा किया तो मैं जिंदगी भर उसकी सूरत नहीं देखूंगा। डॉक्टर साहब खड़े हो गए और बराह करम अब आप तशरीफ ले जाएं। मैंने अब तक बड़े सब्र से आपकी लायनी बातें सुनी हैं, मगर बर्दाश्त की भी एक हद होती है। मैं जमील ही को कह रहा था, मगर आप तो बेहूदगियों में उससे भी 2 कदम आगे हैं। जाहिर बात है, आखिर को उसका बाप जो ठहरा, बड़े मियाँ ने जवाब दिया। अटैची उठाया, फिर दरवाजे की तरफ चल दिए। एक बात और, वो एकदम घूम कर बोले, अच्छा शाहिद के बारे में क्या ख्याल है? शाहिद आपका उससे क्या ताल्लुक? कुछ भी नहीं, मैं यूं ही तुम्हारी राय पूछ रहा था। मैं अब आपके किसी सवाल का जवाब नहीं देना चाहता, आप जा सकते हैं। अम्मा डॉक्टर, तुम तो हर बात पर जैसे काटने को दौड़ते हो, बड़े मियाँ ने बड़ी ही हफ्की से कहा। अच्छा, वो मेरा कार्ड वापस कर दो। जब तुम मेरे बेटे का रिश्ता मंजूर नहीं कर सकते तो मैं अपना कार्ड क्यों छोड़ूं? अस्पताल से निकलकर बड़े मियाँ ने एक टैक्सी पकड़ी और सीधा रीगल मार्केट पहुंचा। मुश्ताक अपनी दुकान पर अकेला ही था। बड़े मियाँ को दुकान में दाखिल होते देखा तो मुस्कुराने लगा। कहो साहबजादे, क्या रहा, शादी तय करे? उसने पूछा। अबे ना मकूल, बड़े मियाँ ने अटैची काउंटर पर रखते हुए जवाब दिया। मैं तेरे बाप की उम्र का हूँ और तू मुझे साहबजादे कह रहा है। मेरा नहीं तो इस सफेद दाढ़ी का ही ख्याल किया होता। ऐसी की तैसी सफेद दाढ़ी की। मुश्ताक ने हाथ बढ़ाकर दाढ़ी नोच ली। हाय, और ओ गधे, बुजुर्गों की दाढ़ी पर हाथ डालता है, जमील ने कहा और दाढ़ी के बाकी बाल भी चेहरे से नोचकर अलग करने लगा। काम बन गया? मुश्ताक ने पूछा। अब तो ये टेप रिकॉर्डर का टेप बताएगा, जमील ने जवाब दिया। अच्छा बेटे खान, अब जरा अपनी वर्कशॉप में चले चलो। डॉक्टर साहब ने फिक्रे तो मतलब के कह दिए हैं, मगर अभी बड़ा काम बाकी है।
یہ تمام گفتگو باقاعدہ ایڈیٹنگ کر کے دوسرے ٹیپ میں منتقل کرنا ہے۔ دکان کے پچھلے حصے میں ریڈیو وغیرہ مرمت کرنے کے لیے مشتاق نے ایک چھوٹی سی ورک شاپ بنا رکھی تھی۔ جمیل نے اٹیچی کھول کر اس میں رکھا ہوا ٹیپ ریکارڈر نکالا اور پہلے ٹیپ کو بجا کر سنا۔ تمام گفتگو بڑی ہی واضح اور صاف آئی تھی۔ جمیل نے ڈاکٹر صاحب کی تمام فکروں کو بڑے ہی غور سے سنا، ان فکروں کو ذہن میں رکھتے ہوئے سوالات کی نئی ترتیب بنائی اور مشتاق سے کہا کہ وہ سوالات اپنی آواز میں ریکارڈ کرائے۔ ایک دوسرے ٹیپ ریکارڈر پر نیا ٹیپ چڑھایا اور جو مکالمہ اس کے اور ڈاکٹر کے درمیان ہوا تھا اسے اس طرح ٹیپ کرنے لگا جیسے وہ باتیں مشتاق اور ڈاکٹر کے درمیان ہوئی ہوں۔ مثال کے طور پر مشتاق نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب، میں آپ کے لیے اس لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا کہ آپ میرے بیٹے شاہد کو اپنی غلامی میں قبول فرما لیں۔ یہ فکرہ ٹیپ ہو چکا تو اس ٹیپ ریکارڈ کو چلایا گیا جس میں گفتگو بھری ہوئی تھی، اور اس سوال کے بعد ڈاکٹر صاحب کا یہ جواب دوسرے ٹیپ پر آیا کہ معاف کیجیے گا، مجھے یہ رشتہ منظور نہیں ہے۔ اس طرح اس نے پوری گفتگو کو اس انداز میں ٹیپ کر لیا جس سے سننے والا یہی سمجھتا کہ ڈاکٹر صاحب نے بڑی ہی سختی سے شاہد کے ساتھ عذرا کی شادی کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ ڈاکٹر صاحب کی زبان سے شاہد کا نام کہلوانے کے لیے اس نے دانستہ آخری سوال کیا تھا اور اس کے نام کو بڑی ہی مہارت سے وہاں فٹ کیا گیا جہاں ڈاکٹر صاحب نے جمیل کا نام لیا تھا۔ 2 گھنٹے کی ایڈیٹنگ کے بعد دوسرا ٹیپ تیار ہو چکا تھا۔ جمیل نے ایک مرتبہ پھر ٹیپ ریکارڈر اٹھا کر اٹیچی میں بند کیا اور مشتاق کا شکریہ ادا کرتے ہوئے دکان سے نکل آیا۔ اب اس کا رخ ڈاکٹر عزیز الحق کی کوٹھی کی جانب تھا۔ عذرا کوٹھی پر ہی مل گئی، جمیل کو دیکھ کر مسکراتے ہوئے آگے بڑھی۔ میں آپ کو ہی یاد کر رہی تھی، اس نے کہا۔ 11 تاریخ کو ایک مشاعرہ اور ہو رہا ہے، آپ کا پتہ کسی کو معلوم نہیں تھا۔ منتظمین نے مجلس خواتین کے آفس سے رجوع کیا کہ ہم جناب شاہد صاحب کو بھی بلانا چاہتے ہیں، وہ کہاں مل سکتے ہیں؟ دفتر والے یہ جانتے تھے کہ میں آپ کو لے کر آئی تھی، چنانچہ دفتر سے منتظمین نے میرا فون نمبر دیا۔ ابھی کچھ دیر پہلے انہوں نے مجھے رنگ کیا اور التجا امیز انداز میں کہا کہ اگر میں شاہد صاحب کو مشاعرے میں شرکت کے لیے آمادہ کر سکوں تو میری عین نوازش ہوگی اور وہ میرے انتہائی ممنون اور مشکور ہوں گے۔ اچھا، جمیل نے یوں ہی کہا اور کرسی پر بیٹھ گیا۔ جی ہاں، دیکھ لیجئے، ایک ہی مشاعرے کی شرکت نے آپ کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا ہے۔ عذرا نے جواب دیا، میں سوچ رہی تھی کہ کیا کروں، اگر آپ نے منع کر دیا ہوتا تو میں ہسپتال پہنچ جاتی یا پھر فون کرتی۔ اچانک وہ کہتے کہتے رک گئی۔ مگر آپ کو تو اس وقت ہسپتال میں ہونا چاہیے تھا، اس نے کچھ تعجب سے کہا۔ میں آج آفس نہیں گیا، جمیل نے اسپاٹ لہجے میں کہا۔ عذرا بڑے غور سے جمیل کی صورت دیکھ رہی تھی۔ کیوں؟ اسے جلدی سے پوچھا۔ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ کچھ پریشان سے نظر آ رہے ہیں۔ یہ دیکھو، جمیل نے جیب سے کاغذ نکال کر اس کے سامنے رکھ دیا۔ میں نے استعفیٰ دینے کا فیصلہ کر لیا۔ مگر کیوں؟ اور میں آج ہی اس شہر سے ہمیشہ کے لیے جا رہا ہوں، جمیل نے جیسے ہی اپنی دھن میں بولتے ہوئے کہا۔ خدا کے لیے شاہد صاحب، میرے صبر کا زیادہ امتحان نہ لیجیے، مجھے بتائیے آخر کیا بات ہے؟ عذرا نے پریشانی سے پوچھا۔ آج آپ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ جس شخص سے جینے کی امنگ اور زندگی کا حوصلہ چھین لیا جائے وہ یا تو خودکشی کر لیتا ہے یا پھر اس دنیا کو چھوڑ کر ویرانوں میں نکل جاتا ہے۔ جمیل نے ایک ٹھنڈی سانس بھرتے ہوئے کہا۔ خودکشی میں اس لیے نہیں کر سکتا کہ یہ حرام موت ہوگی، اس لیے اب اپنی آرزوؤں کی لاش اپنے ہی کندھوں پر اٹھائے کسی ایسی جگہ چلا جانا چاہتا ہوں جہاں میں دل کھول کر اپنی بربادیوں پر آنسو تو بہا سکوں۔ شاہد صاحب، میں آپ کے ہاتھ جوڑتی ہوں، خدا کے لیے کچھ تو بتائیے۔ عذرا سچ مچ بےتاب ہوئی جا رہی تھی۔ کیا بتاؤں؟ بتانے کے لیے میرے پاس رہا ہی کیا ہے، جمیل نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ میں نے تم سے پہلے ہی کہا تھا کہ میں تمہاری محبت کے قابل نہیں ہوں۔ ڈاکٹر صاحب ہماری شادی ہرگز منظور نہیں کریں گے، مگر تم نے عذرا، تم نے میرے دل میں امیدوں کی شمع جلائیں، آرزو کے چراغ روشن کیے، وہ چراغ جن کو تمہارے باپ نے چند فکروں نے ہمیشہ کے لیے گل کر دیا۔ چراغ بجھ چکے ہیں، ان کا دھواں اٹھ رہا ہے، میرے دل و دماغ میں گھٹ رہا ہے۔ اب بتاؤ، خدا کے لیے بتاؤ کہ میں اس گھٹن کو لے کر کہاں جاؤں؟ ابا جان نے شادی سے انکار کر دیا ہے؟ عذرا نے فق ہوتے چہرے کے ساتھ پوچھا۔ ہاں۔ آپ نے ان سے خود بات کی تھی؟ نہیں، تمہارے ہاتھ اپنے بوڑھے باپ کو ذلیل ہونے بھیجا تھا۔ مجھے یقین نہیں آتا، ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں جانتا تھا تم یہی کہو گی۔ جمیل نے پھر ایک ٹھنڈی سانس بھری۔ اس لیے ابا جان کے ساتھ ٹیپ ریکارڈر بھی بھیج دیا تھا۔ تمہیں معلوم ہے کہ میری شادی میرے والدین پہلے سے ہی طے کر چکے تھے، مگر میں نے تمہاری محبت کی خاطر ان کے فیصلے کو ماننے سے انکار کر دیا۔ وہ بگڑے،
खफा हुए, घर से निकालने की धमकियां दी, जिंदगी भर मुंह न देखने की कस्में खाई। मगर मैंने कहा, ये मेरा ही नहीं, एक मासूम लड़की की जिंदगी का भी सवाल है। अजरा मेरी बेवफाई को बर्दाश्त नहीं कर सकेगी, और अगर वो मुझे ना मिली तो मैं भी जहर खाकर मर जाऊंगा। मैं उसके बगैर जिंदा नहीं रह सकता। आखिर वो मेरे माँ बाप थे और मैं उनकी औलाद था। मेरी खुशी के लिए उन्होंने अपने जज्बात की कुर्बानी दे दी, मेरी बात मान ली और शादी का पैगाम लेकर डॉक्टर साहब के पास गए। अब वहां जो गुफ्तगू हुई वो तुम हो तो अपने कानों से सुन लो, ये कहकर जमील ने टेप रिकॉर्डर ऑन कर दिया। अजरा आंसू भरी आंखों और डूबते हुए दिल के साथ सब कुछ सुनती रही। कोई शुबा नहीं, शाहिद बिल्कुल सच कह रहा था। डॉक्टर साहब ने साफ इंकार ही नहीं किया था, शाहिद के बाप की तौहीन भी की थी। ये भी कहा था कि अगर अजरा ने इस मामले पर खुद उनके सामने बेहयाई ओढ़कर बात करने की कोशिश की तो वो इसे गोली मार देंगे, उसकी सूरत नहीं देखेंगे। आखिर उनका दिल इतना पत्थर क्यों हो गया? वो अपनी इकलौती बेटी की खुशियों के दुश्मन क्यों बन गए थे? अजरा को वहम गुमान भी नहीं था कि डॉक्टर साहब की तरफ से इतनी शदीद मुखालफत का इजहार किया जाएगा। टेप खत्म हुआ तो वो बुरी तरह आंसू बहा रही थी। हाँ अजरा, खूब जी भर के रो लो। जमील ने टेप रिकॉर्डर बंद करते हुए एक और ठंडी सांस भरी। खूब आंसू बहाओ, इतने बहाओ कि आंसू के सौते खुश्क हो जाएं, क्योंकि तुम इसके अलावा और कर भी कह सकती हो। एकदम अजरा ने जैसे किसी मुसम्मम फैसले पर पहुंचते हुए दुपट्टे के आंचल से आंखें खुश कर लीं। मैं अब बजान से बात करूंगी, वो गर्दन उठाते हुए बोली। क्या वायदा? जमील ने मायूसी से सर हिलाया। वो तुम्हें गोली मार देंगे, बला से मार दें। मैं मोहब्बत में जान देने से नहीं डरती, मगर मैं डरता हूं, जमील ने कहा। अजरा ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। मगर मैं डरता हूं, जमील ने फिर दोहराया, कि ये हमारी मोहब्बत की जीत नहीं हार होगी। तुम बेशक गोली खाकर मर जाओगी, मगर मैं तुम्हारी मौत और मोहब्बत की शिकस्त पर मातम करने के लिए जिंदा रह जाऊंगा। क्या तुम मुझे जिंदगी भर के लिए इन शोलों में झोंक देना चाहती हो? मैं अब हमारे सामने सिर्फ दो ही रास्ते हैं, या तो तुम जालिम समाज के जालिम रस्म और रवाज के सामने सर झुका दो, या फिर मुझे भूल जाओ। जैसे तुम्हारे वालिद तुम्हारी शादी कहीं भी और करते हैं वहां कर लो, और मैं अपनी नाकाम जिंदगी को लेकर कहीं दूर, बहुत दूर चला जाऊंगा। या फिर मेरी तरह तुम भी इस संगदिल, जाबर, वहशी, बेरहम माशरे के खिलाफ बगावत कर दो, और ये हमारी मोहब्बत की लाजवाल जीत होगी। अब तक जमाने की आंखों ने यही देखा है कि कोई सहराओं की हाक छानते छानते मर गया, किसी ने सर में तेशा मारकर खुदकुशी कर ली, किसी ने जहर खा लिया, या दरिया में कूदकर जान दे दी। मगर हम ये सब कुछ नहीं करेंगे। ये बुज़दिली है। हम मोहब्बत में शादी करेंगे और जमाने के सीने पर मोंग दलेंगे। डॉक्टर साहब से गुफ्तगू करने में कामयाबी की जरा सी भी उम्मीद होती तो मैं तुमसे पहले खुद उनके कदमों में गिरने को तैयार था, मगर तुमने उनका लबो लहजा सुन लिया। अब तो जो करना है खुद हमें ही करना है। दोनों रास्ते तुम्हारे सामने हैं और मैं तुम्हारे फैसले का मुंतजिर हूँ। बोलो, क्या कहती हो? अगर आप मेरे साथ आखिरी हद तक जाने के लिए आमादा हैं तो मैं आपसे पीछे नहीं रहूंगी, अजरा ने मजबूत लहजे में कहा। जिंदाबाद। जमील उछल पड़ा। तो फिर वादा करो। वादा। अजरा ने जमील के फैले हुए हाथ पर हाथ मारते हुए कहा और जोश से कहा, तो फिर कल रात 11 बजे मूनलाइट क्लब में तैयार मिलो। जमील ने अटैची उठाते हुए कहा। एक हवाई जहाज ठीक 12:30 बजे फिरोजाबाद रवाना होता है। मैं उसमें 2 सीटें रिजर्व करवा लूंगा। नया पैराग्राफ। अरे बीवी, मैं तुमसे कह रहा हूं कि ये बरहूदार फिर कोई चक्कर चला रहे हैं, मगर तुम्हारी समझ में ही नहीं आता। अली अहमद साहब ने हुक्का गड़गड़ाते हुए कहा। मेरे हलक से तो ये बात ही नहीं उतरती कि उन्हें कहीं मुलाजमत मिल रही है। आजकल एमए पास मारे मारे फिर रहे हैं, बीए फेल को कौन पूछेगा? ओफो डैडी, आपको तो किसी तरह यकीन ही नहीं आता कि जो मुलाजमत मुझे मिल रही है उसमें तालीम का सवाल नहीं। उन्हें होशियार, चुस्तो चालाक और जरा रोबदार आदमी चाहिए ताकि मजदूरों को अपने काबू में रख सके। तुगलकपुर में बहुत बड़ी शुगर फैक्ट्री है उनकी। उसके अलावा आप जानते ही हैं कि आजकल सिफारिश से बड़े बड़े काम निकलते हैं। मैं एक बहुत बड़े सरकारी अफसर का हाथ लेकर इंटरव्यू देने गया था। जरा इन रोबदार साहबजादे की सूरत देखना, अहमद अली साहब धुआं छोड़ते हुए बोले। इस बुढ़ापे में भी एक हाथ रसीद कर दूं तो 2 दिन तक बिस्तर से उठा नहीं जाएगा इनसे। ए तो माशाल्लाह बेटा भी तो आप ही का है। बेगम साहबा निगाहों से जमील की बलाएं लेकर बोली। खुदा नजरे बस से बचाए।
सैकड़ों में क्या हजारों जवानों में अलग दिखाई देता है मेरा बेटा। अहमद अली साहब गैर शौरी तौर पर अपनी मूंछों को ताव देने लगे। इतनी अच्छी मुलाजमत किस्मत से ही मिला करती है डैडी। जमील ने फिर कहा, रहने के लिए बंगला, सवारी के लिए कार, खिदमत के लिए 2-2 मुलाजम। मगर मेरी समझ में नहीं आता कि जब तुम सिफारशी हत भी ले गए थे तो फिर नकद जमानत की क्या जरूरत है, और वो भी यकमुश्त 10,000। अहमद अली साहब ने कहा, देखिए ना डैडी, जगह ऐसी है कि हर वक्त हजारों रुपए का कैश मेरे पास रहेगा। आखिर कोई अजनबी पर एकदम कैसे एतमाद कर ले। फिर ये उनके यहाँ का असूल है, मेरी खातिर वो अपना असूल कैसे बदल दें। शख्सी जमानत से काम नहीं चल सकता। अगर चल सकता तो फिर मुझे आपको तकलीफ देने की क्या जरूरत थी। जमील ने अपनी अम्मा की तरफ देखा। अम्मी, आप भी जरा कह देना, 10,000 ही की तो बात है। रुपया जैसे बैंक में रखा रहे वैसे ही वहां उनके पास पड़ा रहेगा। लाखों करोड़ों के मालिक हैं, 10,000 हजम करके तो नहीं बैठ जाएंगे ना। फिर ये कि बाकायदा उसकी रसीद देंगे, और ये भी वादा किया है कि 2 साल की मुलाजमत के बाद जमानत वापस कर देंगे। अभी मैंने कहा दे दो ना। बेगम साहिबा ने बेटे की तरफदारी करते हुए कहा, या तो उसे 3 दिन में नौकरी ना मिलने पर घर से निकाले दे रहे थे, और अब मिल रही है तो करने नहीं देते। अल्लाह रखे रोजगार से लग जाए तो मैं इसके घर बसाने की फिक्र करूं। अख्तर भैया भी कहते होंगे कि भाभी मुंह सीकर ही बैठ गई है। अरे भी खूब याद दिलाया तुमने बीवी। अहमद अली साहब चौंक कर बोले, मैं तो तुम्हें बताना ही भूल गया था, अख्तर तो अब यहीं आ गया है। एक कब? और यहाँ आकर झांके तक नहीं। बेगम साहब नाक पर उंगली रखकर बोली, अब आए देखना कैसी खबर लेती हूँ। वाह, ये भी कोई बात है। बेगम मुझसे माजरत करके गया था, अहमद अली साहब ने बताया। शू मार्केट में दुकान लेने के लिए दौड़ धूप कर रहा है। कह रहा था जरा ठोर ठिकाने से बैठ जाऊं तो समदन को सलाम करने के लिए हाजिर हो जाऊंगा। देखा आपने, वो बात मार गए और एक आप हैं कि कोई फिक्र ही नहीं है। आई क्या, कब, कहां? अहमद अली साहब की मुंह से हुक्के की नह निकल गई। मुझे तो इस सीधी सी बात में कोई हेर फेर नहीं मालूम होता। बजाय भाभी कहने के समदन कहा है उन्होंने। बेगम साहबा ने समझाया, इसका मतलब यही हुआ कि उन्होंने हमें अपना वादा याद दिलाया है, और बात है भी ठीक। जवान लड़की को कोई कब तक घर में बिठाएगा। अच्छा भी अच्छा, मगर बरहुदार किसी काबिल तो हो जाए। इसीलिए तो कहती हूँ कि रुपया दे दीजिए। बेगम साहबा खुश होकर बोली, पहली तनहा हाथ में आते ही तारीख तय कराऊंगी। अहमद अली साहब जमील की तरफ मुतवज्जा हुए। देखो बरहुदार, 10,000 रुपया जर्रे जमानत तुम्हें दे दूंगा, मगर तुम्हें एक वादा करना होगा। कितनी तनहा बताई थी तुमने? 3,000 रुपए डैडी। तो 100 रुपए अपने हर्ज के लिए रखकर बाकी 2900 हर महीने पूरी पाबंदी से अपनी माँ को भेजोगे। देखिए तुम्ही, 100 रुपए में मेरा गुजारा कैसे होगा। जमील ने माँ से शिकायत की। इतनी बड़ी जगह है, बंगला में रहूंगा तो उसी हिसाब से दूसरी बातों का ख्याल भी रखना पड़ेगा। तुम अपने बाप को कहने दो, उनकी बातें तो ऐसी ही होती हैं, जितना जरूरत से बच जाए भेज दिया करना। बेगम साहबा ने जवाब दिया। बस यही सबक दे देकर तो तुमने सत्यानाश मार दिया है लड़के का। अहमद अली साहब ने तेजी से कहा, कान खोलकर सुन लो साहबजादे, अगर 1500 रुपए हर माह भेजने का वादा करते हो तो रुपए मिलेंगे, वरना जाओ हवा खाओ। मेरे पास नहीं है 10,000 रुपए। अच्छा डैडी, भेज दिया करूंगा। जमील ने जैसे बड़ी ही मरी हुई आवाज में वादा कर लिया। नया पैराग्राफ। शाहिद ने दरवाजा खोलकर देखा तो जमील टैक्सी ड्राइवर को किराया अदा कर रहा था। करीब ही एक सूटकेस भी रखा हुआ था जो बिल्कुल नया खरीदा हुआ मालूम हो रहा था। हैरियत तो है? शाहिद ने उसकी तरफ बढ़ते हुए हैरत से कहा, ये माँ साजो सामान के कहीं चचा जान ने घर से तो नहीं निकाल दिया? कुछ ऐसी ही बात है यार, जमील ने सूखे मुंह बताया। तुम्हारे सामने ही तो उन्होंने 3 दिन का अल्टीमेटम दिया था कि 3 दिन छोड़ 1 महीना होने को आया, मगर नौकरी नहीं मिली। आज उन्होंने कान पकड़कर घर से बाहर कर दिया कि जाओ बेटा ऐश करो। मजाक तो नहीं कर रहे? शाहिद भी संजीदा हो गया। लानत है मजाक करने वालों पर, यानी सूटकेस देख कर रहे हो और फिर भी यकीन नहीं करते। जमील बोला, अब तो भैया तुम्हारे घर डेरा जमाने आया हूँ, मगर तुम ड्राइंग रूम तो खोलो, इत्मीनान से बैठकर बातें होंगी। शाहिद ने ड्राइंग रूम खोल दिया। जमील सूटकेस उठाकर अंदर आया, उसे सोफे के पीछे रख दिया। कोट उतारकर टाई की गिरा ढीली करते हुए सोफे पर पैर फैलाकर लेट गया। वे मुझे अब तक यकीन नहीं आता कि चचा जान तुम्हें इतनी सी बात पर घर से निकाल सकते हैं, शाहिद ने कहा। अब तुम यकीन ना करो तो इसका मेरे पास कोई इलाज नहीं। जमील सिगरेट सुलगाते हुए बोला,
कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम मुझे अपने घर में ठहराने से घबरा रहे हो? क्या हमाकत की बातें कर रहे हो? शाहिद ने डांटा। तुम मेरे दोस्त हो और दोस्त के लिए जान भी हाजिर है। तुम शौक से यहाँ रह सकते हो, मगर इसके बावजूद मैं ये समझने से कासर हूँ कि महज मुलाजमत ना मिलने पर अगर चचा जान सचमुच भी तुम्हें निकालने पर आमादा हो जाए तो तुम ऐसे गुरु घंटाल के लिए उन जैसे सादा मिजाज इंसान को अपनी बातों से किसी फर्जी मुलाजमत के मिल जाने का यकीन दिलाना क्या मुश्किल है? तुम 1001 बहाने बनाकर अपनी जान बचा सकते थे। जमील ने कहका बुलंद किया। शाहिद हैरत से उसे देखने लगा। आखिर बरसों से दोस्त चले आ रहे हो, जमील ने हंसते हुए कहा। तुमसे ज्यादा मुझे कौन समझ सकता है, मगर भाई ये बात है कि है बहुत बुरी कि अब अगर मैं वाकई किसी परेशानी में भी पड़ जाऊं तो लोग उसका यकीन करने के लिए तैयार नहीं होंगे। तो मेरा ख्याल ठीक ही था, शाहिद ने दूसरे सोफे पर बैठते हुए कहा। सिर्फ इस हद तक कि मुझे घर से निकाला नहीं गया, मैं खुद ही निकल गया हूँ। जमील ने हाथ झटक कर सिगरेट की राख झाड़ते हुए बोला। अब उस्ताद अब तुम खते गलामी लिखने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि इसका मतलब ये भी होता है कि तुम शर्त हार चुके हो। कैसी शर्त? शाहिद ने पूछा। बोल गए? तुमने बड़े जोर शोर से दावा किया था कि मैं दूसरी लड़कियों की तरह अजरा को बेवकूफ नहीं बना सकता। मैं अब भी यही कहता हूँ। शाहिद एकदम संजीदा सा नजर आने लगा। देखो जमील, मैंने कभी तुम्हारे इन मामलात में दखल नहीं दिया, लेकिन अजरा के मामले में मैं तुमसे जरूर कहूंगा कि तुम उसका पीछा छोड़ दो। वो इतनी अच्छी लड़की है कि उसे तुम्हारे हाथों अहमक बनते देखकर मुझे अफसोस होगा। तुम बोल रहे हो दोस्त कि मैंने तुमसे उसे हासिल करने की शर्त लगाई है। जमील ने अपनी महसूस मुस्कुराहट के साथ कहा। इसके अलावा ऐसा मालूम होता है कि उसे अहमक बनाते बनाते मैं खुद अहमक बन चुका हूँ, और वो भी इस हद तक कि हर तरह के अंजाम से आंखें बंद करके आज रात 12:30 बजे के हवाई जहाज से उसके साथ फिरोजाबाद जा रहा हूँ। क्या? शाहिद सोफे पर सीधा होकर बैठ गया। उसने गौर से जमील की तरफ देखा। ये कोई दूसरी शरारत है? वो चंद लम्हे सकूत के बाद बोला। शरारत नहीं दोस्त, मोहब्बत। गोया तुम सचमुच अजरा के साथ फरार हो रहे हो। हाँ, ये दुनिया अपने चंगल से दो मोहब्बत करने वालों के आजाद होने को इसी नाम से पुकारती है। जमील ने एक और कहका बुलंद करते हुए कहा। शाहिद के दिल को एक धक्का सा लगा। वो एक सख्ती किसी कैफियत में जमील की सूरत देखता रह गया। अजरा को मुशारे में देखकर उस जिंदगी में पहली मर्तबा अपने दिल की धड़कनों को बेरब्त होते महसूस किया था। ना चाहते हुए भी उसका खूबसूरत ख्याल शाहिद के दिल में और दिमाग में बस कर रह गया था, और शाहिद अपने आप से ये एतराफ करते हुए हिचकिचा रहा था कि उसे अजरा से मोहब्बत हो गई है। एक ऐसी बेमानी चाहत जिसका कोई हासिल न था। जमील दरमियान में ना होता तब भी अजरा शाहिद की दस्तरस से बहुत ही दूर थी। शाहिद ने खुद अपने आप को मशवरे दिए कि साहबजादे, ऐसी हमाकत में मुब्तला होने से क्या फायदा जिसका अंजाम पहले से मालूम हो, मगर इसका इलाज के दिल इन मामलात में हमेशा अपनी मनमानी करता आया है। और इसका भी क्या इलाज कि बाज हमाकतें इतनी प्यारी होती हैं कि बेख्तियार उनमें मुब्तला होने को जी चाहता है। तुम पागल तो नहीं होगे जमील? आहिर शाहिद ने खुद को संभालते हुए कहा। अगर ये भी तुम्हारा कोई खेल नहीं है और तुम उससे वाकई मोहब्बत करने लगे हो तो उसे शरीफाना तरीके पर अपनाने की कोशिश क्यों नहीं करते? मैं इस मामले पर हर पहलू से गौर कर चुका हूं दोस्त, जमील ने जवाब दिया। यकीन करो इसके सिवा अजरा को अपनाने का और कोई रास्ता न था। डॉक्टर साहब को खुदा मालूम क्यों मुझसे इलाही बुग़्ज़ है। मैंने एक दोस्त के जरिए उनके सामने शादी की तजवीज रखी थी, मगर वो सुनते ही भड़क उठे कि अजरा को गोली मार दूंगा, मगर जमील से उसकी शादी नहीं कर सकता। फिर ये कि खुद मेरे वालिदैन भी इस रिश्ते पर आमादा नहीं होंगे। तुम्हें शायद मालूम नहीं कि डैडी मेरी मंगनी अपने एक दोस्त अख्तर यार खान जूते वालों की बेटी से कर चुके हैं, और अब उधर की दुनिया इधर हो जाए या इधर की दुनिया उधर हो जाए, मगर जनाब अहमद अली साहब कपड़े वाले अपनी बात से पीछे नहीं हट सकते। जमील की शादी अगर होगी तो अख्तर यार खान जूते वालों की बेटी से ही होगी। फिर तुम ही बताओ मैं और क्या करता। इसके अलावा मैं हरगिज अजरा की जिंदगी बर्बाद नहीं करना चाहता। मेरा इरादा नेक नियति के साथ उससे शादी करने का है। फिरोजाबाद पहुंचकर हम निकाह कर लेंगे। मुझे मालूम है कि यहाँ दोनों बूढ़े बहुत ही गुल गपाड़ा मचाएंगे, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ उनकी नाराजगी भी खत्म हो जाएगी। कुछ अरसे के बाद जब मामला ठंडे पड़ जाएंगे हम दोनों वापस आ जाएंगे, और यकीन करो कि डैडी और डॉक्टर साहब दोनों बड़ी ही खुशी से हमें माफ कर देंगे। मगर तुमने ये भी सोचा कि इस तरह अजरा बदनाम हो जाएगी? शाहिद ने इस तरह कहा जैसे कि डूबने वाला
तिनके का सहारा लेकर हाथ पांव मारने की कोशिश करता है। लोग ऐसे वाकयात कभी नहीं बोलते। अगर सब कुछ इसी तरह हुआ भी जिस तरह तुम कहते हो, तब भी तुम अजरा के नाम से ये दाग जिंदगी भर नहीं मिटा सकोगे कि वो तुम्हारे साथ फरार होकर गई थी, और तुम दोनों माशरे के सामने हमेशा के लिए अपनी निगाहें नीची रखने पर मजबूर होगे। और कोई ताजुब नहीं कि इस रुसवाई की बाज़गश तुम्हारे बच्चों की जिंदगी पर भी असर अंदाज हो। मैं इतनी दूर की बातें नहीं सोचा करता भैया, जमील ने बेपरवाही से जवाब दिया। इसके अलावा ये महज तुम्हारा ख्याल ही है। दुनिया अब इतनी तरक्की कर चुकी है कि इन बातों को कोई भी अहमियत नहीं देता। मेरे घर वालों को कुछ मालूम ही नहीं है। डॉक्टर साहब अगर अकलमंदी से काम लेंगे तो अजरा को मेरे साथ भाग जाने वालों से कोई वाकिफ नहीं हो सकता। हम अखबार में इश्तिहार देकर नहीं जा रहे। जाते हुए एक खत के जरिए डॉक्टर साहब को तमाम बातों से आगाह कर देंगे। उसके बाद अगर अजरा रुसवा होती है तो उसमें कसूर हमारा नहीं, उसके बाप का होगा। चलो मान लिया कि जो कुछ तुम कह रहे हो वही ठीक है। शायद हारे हुए जवारी की तरह बोला। तो फिर तुमने आगे के बारे में क्या सोचा है? मेरा मतलब है कि तुम दोनों फिरोजाबाद पहुंच के फिर क्या करोगे? तुम्हें यहाँ मुलाजमत नहीं मिल रही थी, वहां कैसे मिलेगी? और मिलेगी भी तो 2,500-3 हजार से ज्यादा की क्या मिलेगी? क्या इस रकम में तुम दोनों का गुजारा हो जाएगा? तुम उसकी फिक्र मत करो दोस्त, जमील ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं पहले ही सारा प्लान तैयार कर चुका हूँ, ये देखो। उसने अपनी जेब से फूला हुआ बटवा निकाल कर दिखाया। उस बटवे में पूरे 10,000 रुपए मौजूद थे। मैं कोई काम ना भी करूं तब भी 2 माह बैठकर खाया जा सकता है, और उससे पहले सारे मामला ठीक हो चुके होंगे। रकम तुम घर से चुरा कर लाए हो? शाहिद ने पूछा। ला हौला वला कुव्वता, जमील ने मुंह बनाया। कैसे गिरे हुए अल्फाज इस्तेमाल करते हो यार। तुम जानते हो कि मैं कभी नकब नहीं लगाता, हमेशा सामने आकर बात करता हूँ। डैडी ने खुद अपने हाथ से 10,000 का चेक काटा था, और वो भी कैसे न काटते। बेटे को 3,000 रुपए माहाना की मुलाजमत मिल रही थी, तो क्या 10,000 की कैश सिक्योरिटी भी जमा नहीं करा सकते थे? यार लानत है तुम पर, शाह ने बड़े ही हलूस से कहा। तुम अपने मतलब के लिए अपने वालिदैन को भी धोखा देने से बाज नहीं आते। मैं यकीन से कह सकता हूँ कि आज तुम्हें अजरा से शादी करने में अपना फायदा नजर आ रहा है। कल उसे छोड़ने में भी कोई मतलब हाल होता हुआ दिखाई दिया तो बिलाशुबा तुम ये भी कर गुजरोगे। भैया मुझे अब तुमसे डर लगने लगा है, जमील उठते हुए बोला। आदमी अगर किसी दूसरे पर इतना खुल जाए तो उसे किसी भी वक्त उसके हाथों शिकस्त उठाने के लिए तैयार हो जाना चाहिए। कहाँ चल दी है? शाहिद ने पूछा। कहीं नहीं, जरा कपड़े बदलकर कुछ देर सोना चाहता हूँ। जमील ने घड़ी देखी। अभी तो सिर्फ 5 बजे हैं और हवाई जहाज 12:30 बजे जाता है। 1:30-2 बजे कहीं फिरोजाबाद पहुंचेगा और फिर किसी होटल तक पहुंचते पहुंचते 2:30-3 तो बज ही जाएंगे। मैं अगर दिन में न सोऊं तो रात में जागना मुश्किल हो जाता है। तुम्हारा प्रोग्राम क्या है? प्रोग्राम क्या? जमील ने बताया। अजरा से तय है कि वो 11 बजे मूनलाइट क्लब में मिलेगी। ये इसलिए कि मैं उसे लेने डॉक्टर की कोठी जाना नहीं चाहता था, और क्लब एयरपोर्ट के रास्ते में ही पड़ता है। चुनांचे मैं यहाँ से 10:30 बजे चलूंगा। 11 बजे से क्लब से लेकर 11:15 बजे तक एयरपोर्ट पहुंच जाऊंगा, और वहां से फिरोजाबाद। तुम हमें छोड़ने एयरपोर्ट तक तो चलोगे ना? हाँ क्यों नहीं, शाहिद ने किसी ख्याल में खोए हुए जवाब दिया। जी और दोस्त हो तो ऐसा हो, जमील बोला। और हाँ यार, तो अपनी ब्याज कुछ दिन के लिए उधार दे दो, या फिर खुद ही 15-20 गजलें नकल कर दो। यार ये शायरी की पख मैंने हाम अपने गले में बांध ली है। जब तक अजरा एक गजल न सुन ले बात ही नहीं करती। शाहिद ने कोई जवाब नहीं दिया, वो बदस्तूर किसी ख्याल में डूबा हुआ था। शाहिद ने आहिस्ता से दरवाजा खोलकर ड्राइंग रूम में झांका। टेबल लैंप की रोशनी में जमील बड़े ही आराम से सोफे पर बेखबर सो रहा था। उस वक्त जब जमील कपड़े बदल चुका था तो वो इत्मीनान से सोने के लिए उसे अकेला छोड़कर अपने कमरे में चला गया। जमील ने यह तजवीज भी पेश की थी कि जब तक वो सोए शायद अपनी 10-15 गजलें उसे एक नोटबुक पर नकल कर दे, मगर शाहिद इस दरमियान में गजलें नकल करने के साथ साथ बहुत कुछ सोचता भी रहा था। वो बहरहाल अजरा का जमील के साथ फरार होना गवारा नहीं कर सकता था। मजबूरी ये थी कि जमील कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं था, और अगर शाहिद अहमद अली साहब या फिर डॉक्टर साहब को इतला देने की कोशिश करता तो उससे आर्जी तौर पर खतरा जरूर टल जाता। मगर फिर क्या कहा जा सकता था कि जमील कब उसे इतला दिए बगैर ही कोई दूसरा प्रोग्राम न बना ले। अभी तो शाहिद पर उसे एतमाद था, लेकिन बात खुल जाने पर ताल्लुकात खत्म होने का इम्कान था। और उसके बाद अगर शाहिद की बेहबरी में कुछ हो जाता
تو یہ پچھتاوا کبھی اس کا پیچھا نہ چھوڑتا، اور اگر معلوم ہوتا تو شاہد اسے روکنے میں کامیاب ہو جاتا۔ دبے پاؤں شاہد میز کی طرف بڑھا، جہاں لباس تبدیل کرتے ہوئے جمیل نے منہ ہاتھ دھونے کے لیے اپنی گھڑی اتار کر رکھی تھی۔ گھڑی بدستور وہیں رکھی تھی۔ شاہد نے ایک نظر سوئے ہوئے جمیل پر ڈالی اور گھڑی اٹھا کر دیکھی۔ 8:30 بجنے والے تھے۔ اس نے چابی کھینچی اور گھڑی کی سوئیوں کو گھما کر 9 پر کر دیا، پھر اپنی رسٹ واچ کلائی سے کھولی اور اس میں بھی 9 بجا دیے۔ ڈرائنگ روم کی دیوار پر الیکٹرک کلاک کے ساتھ 8:30 ہی بجا رہے تھے۔ اسے بھی آدھا گھنٹہ آگے کر دیا اور پھر ایک زیر لب مسکراہٹ کے ساتھ آگے بڑھ کر اسے ڈرائنگ روم کی بتی جلا دی۔ میں نے کہا جناب، وہ جمیل سے کندھا ہلاتے ہوئے بولا، اٹھیے ورنہ جہاز اڑ جائے گا۔ جمیل نے چونک کر آنکھیں کھول دی اور ایک دم اٹھ کر بیٹھ گیا۔ کیا بج گیا بھائی؟ اسے جمائی لیتے ہوئے پوچھا۔ میری گھڑی پر 11 بج رہے ہیں، شاہد نے جواب دیا۔ کیا؟ جمیل صوفے سے اچھل کر میز کی طرف لپکا، گھڑی اٹھا کر دیکھی۔ لا حول ولا قوت، یار تم نے تو میری جان ہی نکال لی تھی، ابھی تو صرف 9:03 ہوئے ہیں، جمیل نے کہا اور گھڑی کلائی پر باندھ لی۔ کچھ کھانا وغیرہ لاؤں؟ شاہد نے پوچھا۔ رہنے دو بھائی، امی نے چلتے وقت اتنا کھلا دیا تھا کہ اب تک ہضم نہیں ہوا، جمیل نے جواب دیا۔ اس کے علاوہ بہت سی چیزیں سوٹ کیس میں بندی رکھی ہیں، تمہاری خوشی۔ شاہد نے کندھے چکائے۔ تو پھر جلدی سے تیار ہو جاؤ۔ تم نے غزلیں لکھ دی؟ جمیل نے کہا۔ ہاں لکھتی ہیں، مگر اب خود بھی کچھ تک بندی کی مشق کرو، میں کہاں تک اپنی غزلیں قربان کرتا رہوں گا، بس یہ آخری مرتبہ تکلیف دے رہا ہوں، جمیل نے کہا۔ ظاہر ہے یہ ڈھونگ ہمیشہ تو نہیں چل سکتا، شادی ہو جائے تو میں خود ہی مناسب موقع پر عذرا کو بتا دوں گا۔ تم اچھی طرح جانتے ہو استاد، شاہد بولا، کہ وہ محض میری غزلیں سن کر تم سے محبت کرنے لگی ہے، اور اگر یہ راز کھل گیا تو تم شاعر تو کیا، کہ تم شاعر وائر نہیں تو اس کی محبت نفرت میں نہ بدل جائے۔ بالکل مولوی مدن ہی رہے۔ بچہ جی اتنی بات تو نہیں جانتے تم کہ شادی کے بعد عورت نباہ کرنے پر مجبور ہو جاتی ہے، اور بھی خاص طور پر اس صورت میں میرے ساتھ فرار ہو رہی ہے۔ ذرا سوچو کہ وہ مجھ سے نفرت کر کے جائے گی کہاں۔ ٹھیک کہتے ہو بھائی۔ اچھا تم تیار ہو، میں بھی ذرا کپڑے بدل آؤں، شاہد نے جواب دیا اور کمرے سے نکل گیا۔ 10 بجے تک جمیل چلنے کے لیے بالکل تیار ہو چکا تھا۔ ٹیکسی بلائی جائے یا راستے میں پکڑنے کا خیال ہے؟ شاہد نے پوچھا۔ راستے سے ہی لے لیں گے، جمیل نے جواب دیا اور سوٹ کیس اٹھا کر ڈرائنگ روم سے باہر نکلا۔ شاہد بھی باہر سے دروازہ بند کرتے ہوئے اس کے ساتھ چلا۔ ابھی وہ راہداری سے گزر ہی رہے تھے کہ سامنے سے ہانسا باتیں مل گئے۔ وہ غالباً عشاء کی نماز پڑھ کر آ رہے تھے۔ اس کے ساتھ ہی صفحہ نمبر 112 پر پارٹ نمبر 6 اختتام پذیر ہوا۔ ناول کا بقیہ حصہ پارٹ نمبر 7 پر سماعت فرمائیں۔